Assalamu alaikum everyone. I hope all of you are doing well. So in this video, we are going to discuss about Unit 6 of class 9th, that is the Qaid's vision and Pakistan. So let's begin. So the first paragraph basically starts from इसके हम लोग साथ में उर्दू के अंदर मीनिंग्स भी इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, साथ में हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को भी डिस्कस करेंगे. तो जो पहला पैराग्राफ है वो स्टार्ट होता है ड्यूरिंग द अर्ली एंड डिफ़िकल्ट टाइम ऑफ पाकिस्तान एमर्जेंस. अर्ली का मतलब जो जल्दी, जो स्टार्टिंग का टाइम था, बिगनिंग थी, एंड डिफ़िकल्ट टाइम्स फॉर पाकिस्तान एमर्जेंस, जो मुश्किल टाइम था. डिफ़िकल्ट मीन मुश्किल टाइम, मुश्किल जो दौर था, मुश्किल वक्त था ऑफ पाकिस्तान एमर्जेंस. पाकिस्तान की जब इमरजेंस हुई, पाकिस्तान जब बना, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो कायद आज़म थे अंडर टुक अ कंट्री वाइड टूर. ठीक है, टूर का मतलब होता है विज़िट करना. ठीक है, और कंट्री वाइड का मतलब है पूरी कंट्री का. अंडर टुक मतलब उन्होंने किया, विज़िट किया पूरी कंट्री का. ही एम्ड एट रेजिंग पीपल्स स्पिरिट. ठीक है, रेजिंग का मतलब होता है उठाना. ठीक है, ही एम्ड उनका जो ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, उनका जो मकसद था, एट रेजिंग पीपल स्पिरिट. उनका मकसद क्या था कि लोगों की जो स्पिरिट है, जो उनकी लोग जो उनकी रूह है, उनको उजागर करना और उनको बताना कि ये जो इमरजेंस है पाकिस्तान जो है वो क्यों बनाया गया है. ठीक है, और उन्होंने ये जो इन्वर्टेड कॉमर्स में ये उनकी स्पीच की जो है उनके एज इट इज़ वर्ड्स हैं जो कि कहते हैं कि डू नॉट बी ओवरवेलम्ड विद द इनॉर्मिटी ऑफ द टास्क. ठीक है, ओवरवेलम मतलब मालूम, बहुत ज़्यादा ओवरवेलम ना हो. डू नॉट ओवरवेलम मतलब बहुत ज़्यादा उसके अंदर इंडल्ज ना हो विद द इनॉर्मिटी ऑफ टास्क. ठीक है, इनॉर्मिटी क्या होता है कि वसत होना, बहुत ज़्यादा होना. ठीक है, वसी होना बहुत चीज़ों का वसी होना. ठीक है, बहुत बड़ा होना. ठीक है, ऑफ द टास्क मतलब काम. ठीक है, काम करना. ठीक है, ही सेड इन द स्पीच एट लाहौर, मतलब जो उन्होंने स्पीच दी थी लाहौर के अंदर, उसमें उन्होंने ये कहा था देयर आर मैनी एग्जाम्पल्स इन द हिस्ट्री ऑफ यंग नेशंस. ठीक है, उन्होंने कहा है कि यहाँ पर बहुत सारी जो हैं वो एग्जाम्पल हैं, हमारे पास बहुत सारी मिसालें हैं तारीख़ के अंदर. हिस्ट्री मतलब तारीख़ के अंदर ऑफ यंग नेशंस, जो कि मतलब जो बहुत ज़्यादा नौजवान नेशन है, मतलब जो अभी अभी बनी हैं, जो कौमें अभी अभी बनी हैं. बिल्डिंग देम सेल्फ अप. ठीक है, बिल्डिंग का मतलब होता है बनाना. ठीक है, देम सेल्फ अप बाय शेयर डिटर्मिनेशन. ठीक है, शेयर डिटर्मिनेशन, शेयर का मतलब होता है सरासर. ठीक है, और बहुत डिटर्मिन होना मतलब बहुत ज़्यादा विल पावर होना, डिटर्मिनेशन को कहा जाता है. एंड फोर्स ऑफ करेक्टर. ठीक है, फोर्स मतलब ताकत. ठीक है, ताकत ऑफ करेक्टर मतलब अपने ही किरदार से. ठीक है, उन्होंने खुद को बिल्डअप किया नेशंस ने जब वो नई नई बनी. ठीक है, यू आर मेड ऑफ स्टर्लिंग मटीरियल. ठीक है, स्टर्लिंग का मतलब है एक्सेल्ड मटीरियल, जो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन मटीरियल होता है. ठीक है, मटीरियल मतलब मवाद होता है. ठीक है, तो उन्होंने कहा है कि आप जो एज अ नेशन जो है वो बहुत बेहतरीन मटीरियल से, मतलब बहुत बेहतरीन मवाद से बने. एंड सेकंड टू नन, और किसी से पीछे नहीं है. सेकंड टू नन का मतलब है किसी, कोई आपसे आगे नहीं है, आप किसी से पीछे नहीं है. कीप अप योर मोरल. मोरल का मतलब होता है हौसला. ठीक है, अपना हौसला बुलंद रखिए. डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ डेथ, और मौत से मत डरिए. ठीक है, वी शुड फेस इट ब्रेवली. ठीक है, और हम इसको देखेंगे ब्रेवली मतलब बहादुरी से. ठीक है, और टू सेव द ऑनर ऑफ पाकिस्तान, ताकि हम लोग पाकिस्तान की जो इज़्ज़त है, ठीक है, उसको बचा सकें, और इस्लाम की. ठीक है, डू योर ड्यूटी एंड हैव फेथ इन पाकिस्तान. अपनी जो है वो ड्यूटी करें, मतलब अपना काम करें. एंड हैव फेथ इन एंड हैव फेथ इन पाकिस्तान, तो मतलब इसके ऊपर आप यकीन रखिए. इट हैज़ कम टू स्टे. ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये आया ही रहने के लिए, हमेशा रहने के लिए पाकिस्तान आया है. ठीक है, पाकिस्तान को बनाया गया है. तो सेकंड जो पैराग्राफ है वो है स्टार्ट हो रहा है द इंटायर जर्नी ऑफ द ग्रेट लीडर्स स्ट्रगल. इंटायर जर्नी मतलब जो सारा जर्नी था, जो सारा उनका जो काम था, मतलब पूरा का पूरा सफ़र था उनका जर्नी. ठीक है, ऑफ द ग्रेट लीडर्स स्ट्रगल फॉर अ सेपरेट होम लैंड फॉर द मुस्लिम. उनकी जो जितना भी जर्नी था, सफ़र था, वो सिर्फ और सिर्फ जो मेहनत थी, ठीक है, स्ट्रगल थी फॉर सेपरेट होम लैंड, अलग मुल्क. ठीक है, फॉर मुस्लिम, मुसलमानों के लिए, ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बर सगीर के. वॉज बेस्ड ऑन द पाइवट ऑफ मुस्लिम यूनिटी. पाइवट मतलब सेंटर. ठीक है, महवर होना किसी चीज़ का. किसके ऊपर बेस्ड था? मुसलमान की एक मतलब एकता के ऊपर, एक इतिहाद के ऊपर. यूनिटी का मतलब होता है इतिहाद, और मुसलमानों का इतिहाद. एंड द वननेस एज अ नेशन मतलब एक, एज अ नेशन, एज अ कौम वो एक हों. ठीक है, ही टॉक्ड अबाउट पाकिस्तान. उन्होंने पाकिस्तान के बारे में इतने क्लियर टर्म्स में, इन क्लियर टर्म्स, इतने साफ अल्फाज में कहा था दैट इवन अ कॉमन मैन
کہ جو عام انسان ہے could understand it، آرام سے اس کو سمجھ سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور انہوں نے کیا کہا تھا؟ وی آر اے نیشن، ہم ایک قوم ہیں، ٹھیک ہے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایک قوم ہیں. ہی افرم مطلب تصدیق کی تھی، ٹھیک ہے. 3 years before the birth of پاکستان کے بننے سے 3 سال پہلے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ وی آر اے نیشن، ہم قوم ہیں. ود آور اون ڈسٹنکٹیو مطلب ہمارے اپنے ہی ڈفرینٹ کیا ہے؟ کلچر، ثقافت ہماری الگ ہے. سویلائزیشن کا مطلب ہوتا ہے تہذیب، ٹھیک ہے. سویلائزیشن کا مطلب تہذیب ہماری الگ ہے. لینگویج کا مطلب زبان ہے، ٹھیک ہے. لٹریچر کا مطلب ہے ادب ہے. آرٹ کا مطلب ہے ہمارے جو فن ہے، ٹھیک ہے. فن ہمارے الگ ہے، ٹھیک ہے. آرکیٹیکچر کا مطلب ہے فن تعمیر، جو ہم تعمیر کرنے کا فن ہے. ہماری جو آرکیٹیکچر ہے، تعمیراتی کام جو ہے وہ ہمارا الگ ہے. نیمز ہمارے نام، نومنکلیچر بھی نام کو ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. سینس آف ویلیوز کا مطلب ہے قدر، ہماری قدریں جو ہیں وہ الگ ہیں، ٹھیک ہے. پروپورشن کا مطلب ہوتا ہے تناسب، ٹھیک ہے. ہمارا تناسب بھی الگ ہے. لیگل لاز مطلب لاز کا مطلب ہوتا ہے ہمارا قانون. مورل کوڈز مطلب ویلیوز آ جاتے ہیں، اس میں مورل ویلیوز آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. کسٹمز کا مطلب ہوتا ہے جو اپنی مرضی کے مطابق ہم ہیں، ٹھیک ہے. جو پہلے سے چلتا آ رہا ہو اس کے بارے میں بھی کہتے ہیں کسٹمز ہیں. کیلنڈر کا سب کو پتہ ہے. ہسٹری جو ہے وہ بیسیکلی ہماری تاریخ. اینڈ ٹریڈیشنز ہمارے بالکل ہی الگ ہیں. ٹریڈیشن مطلب اہلیت، ہماری جو روایات چلتی ہوئی آ رہی ہیں، روایات ہمارے پاس ٹریڈیشنز ہوتے ہیں. اور ایپٹیٹیوڈ ہمارے پاس ہوتی ہے، ہماری جو قابلیت ہے، ٹھیک ہے. اہلیت کسی چیز کے لیے اہل ہیں آپ کے نہیں، وہ ہماری الگ ہے. اینڈ ایمبیشنز کا مطلب ہوتا ہے آپ کی خواہشات، ٹھیک ہے. ان شارٹ قائد اعظم کہتے ہیں کہ یہ سب چیزیں ہماری الگ ہیں باقی سب قوموں سے، ٹھیک ہے. ان شارٹ اور مختصر یہ ہے کہ وی ہیو آور اون ڈسٹنکٹیو آؤٹ لک آف لائف، ہمارا جو نظریہ ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ڈفرینٹ ہے. زندگی گزارنے کا نقطۂ نظر ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے. دا آئیڈیالوجی آف پاکستان جو پاکستان کا نظریہ تھا، ٹھیک ہے، واز بیسڈ آن دا فنڈامنٹل پرنسپل، وہ بیس کرتا ہے مطلب ڈپینڈ کرتا ہے کس کے اوپر؟ فنڈامنٹل پرنسپل مطلب ایک بنیادی جو ہے قانون ہے اس کے اوپر. دیٹ دی مسلمس آر این انڈیپینڈنٹ نیشن، ٹھیک ہے. کس کے اوپر بیس کرتا ہے انسان یہ جو پاکستان کا جو نظریہ ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک انڈیپینڈنٹ مطلب کسی کے اوپر ڈپینڈ نہ کرنے والی قوم ہے، ٹھیک ہے. اور انڈیپینڈنٹ نیشن ہے. اینی اٹیمپٹ ٹو مرج دیئر نیشن مطلب کوئی بھی اٹیمپٹ، کوئی بھی کام اگر اس کے اوپر کیا جائے گا کہ وہ نیشن کو مرج کر دیا جائے، مطلب اکٹھا کر دیا جائے. دے نیشنل اینڈ پولیٹیکل آئیڈینٹی، ان کی جو قومی اور پولیٹیکل مطلب سیاسی جو آئیڈینٹی ہے، سیاسی جو شناخت ہے، ول بی اسٹرانگلی رجسٹرڈ، ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر مزاحمت کی جائے گی. اگر ان دونوں چیزوں کے اوپر کمپرومائز کیا جائے گا تو ہم اسٹرانگلی کنڈیم کریں گے، اسٹرانگلی رجسٹ کریں گے، اسٹرانگلی مزاحمت کریں گے، ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ پیراگراف ہے دیٹ قائد اعظم واز اے مین آف اسٹرانگ فیتھ، ٹھیک ہے، اینڈ بلیو. اب اسٹرانگ فیتھ سے مراد ہے ایمان. ان کا بہت اسٹرانگ ایمان تھا، بہت مضبوط ایمان کے مالک تھے وہ، ٹھیک ہے. اینڈ بلیو کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کی یقین بہت اسٹرانگ تھا. ہی فرملی بلیو یہ یقین رکھتے تھے دیٹ دا نیو ایمرجنگ اسٹیٹ آف پاکستان، جو ابھی بنی ہے پاکستان کی جو اسٹیٹ بنی ہے، کنٹری بنی ہے، ملک بنا ہے، بیسڈ آن اسلامک پرنسپل. وہ کس پہ بیسڈ ہے؟ اسلام کی جو قانون ہے، اسلام کی جو پرنسپل ہے اس کے اوپر. وڈ ریفارم دا سوسائٹی ایز اے ہول، اور وہ کیا کرے گی؟ اصلاح کرے گی سوسائٹی کی، معاشرے کی، ٹھیک ہے، ایز اے ہول، پوری سوسائٹی کی، پورے معاشرے کی ایز اے ہول. ان ہز عید میسج سپتمبر 1945 قائد اعظم نے ایک عید کے میسج میں ستمبر میں کہا تھا، اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ، ٹھیک ہے. اسلام جو ہے وہ کمپلیٹ کوڈ ہے، مطلب کمپلیٹ ضابطۂ حیات ہے. ریگولیٹنگ دا ہول مسلم کمیونٹی، جو کہ چلا رہا ہے ہول مسلم کمیونٹی کو، مطلب پورے مسلمان کے جو معاشرہ ہے اس کو. ایوری ڈپارٹمنٹ آف لائف، ہر جو ڈپارٹمنٹ ہے، ہر جو حصہ ہے زندگی کا، کلیکٹیولی اکٹھا بھی اور انڈیویجولی بھی، مطلب اکیلا بھی، ہر ضابطہ پورا ایک ضابطہ حیات ہے اور ہر چیز کو یہ چلا رہا ہے. آخری جو پیراگراف ہے اس چیپٹر کا، اس میں قائد اعظم کیا کہتے ہیں اس کے ریلیٹڈ اس چیپٹر کے اندر. ٹوڈے دا قائد اعظم پاکستان از فیسنگ نیومیریس چیلنجز، ٹھیک ہے. تو آج کل میں اگر کہا جائے تو قائد کا جو پاکستان ہے وہ بہت سارے چیلنجز مطلب بہت سارے مشکلات کو فیس کر رہا ہے، مطلب بہت ساری مشکلات کو دیکھ رہا ہے. وی ہیو فارگیٹن، ہم نے بھلا دیا ہے، ہاؤ مچ اسٹرگل دا مسلمس، کتنی زیادہ مشکلات اور کتنی زیادہ محنت ہوئی ہے. دا مسلمانوں نے کی ہے. ہیڈ میڈ انڈر دا ڈائنامک لیڈرشپ، جو کہ کس نے کی ہے؟ مسلمانوں نے
अंडर द डायनामिक लीडरशिप मतलब जो मुतहरिक जो क़यादत थी कायद अज़म की, उसमें वी कैन ओवरकम आवर प्रेजेंट डिफ़िकल्टीज़, हम लोग इन सब डिफ़िकल्टीज़ को ख़त्म कर सकते हैं मुश्किलात को, बाय फॉलोइंग द कायद्स गोल्डन मोटो, अगर हम कायद अज़म के गोल्डन मोटो को फॉलो करें, दैट इज़ फेथ मतलब ईमान, ठीक है, यूनिटी मतलब इत्तेहाद, एंड डिसिप्लिन मतलब नज़्म व ज़ब्त, ठीक है, इसको फॉलो करें तो वी कैन मेक आवर नेशन स्ट्रॉन्ग, हम अपनी नेशन को भी, अपनी कौम को भी बेहतर बना सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं, बाय रिमेंबरिंग हिज एडवाइस, उनकी अगर एडवाइस पर, उनके मशवरे पर अमल करें जो उन्होंने यूथ को दिया था, नौजवान को दिया था। इट इज़ नाउ अप टू यू, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, टू वर्क एंड वी आर बाउंड टू सक्सीड, कि अगर आप कितना काम करते हैं, बाउंड का मतलब है पाबंद, ठीक है, बाउंड टू सक्सीड, आप पाबंद हो जाएंगे कि आपकी कामयाबी आपके कदम चूमेगी, मतलब अगर आप मेहनत करेंगे तो, ठीक है। तो दैट इज़ ऑल, कि ये सारा जो है ये चैप्टर की वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन थी, ठीक है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स को देख लेते हैं कि उसके रिलेटेड क्या हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। सो लेट्स मूव टूवर्ड्स क्वेश्चन आंसर्स क्विकली। सो जो इसके क्वेश्चन आंसर्स हैं वो ये हैं, हाउ मच कॉन्फिडेंस डिड कायद-ए-आज़म हैव इन हिज नेशन। So let's proceed towards its answer. So this is question answer of unit 6. So let's move towards first question. How much confidence did Qaid-e-Azam have in his nation? He has so much confidence in his nation as he states, you are made of sterling material and second to none. उनको इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस था कि उन्होंने कहा था कि आप एक बहुत ही मजबूत और एक बहुत ही ताकतवर मवाद से बने हुए हैं और आपसे पीछे कोई नहीं है और आपसे आगे भी कोई नहीं है। तो आप इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस उन्होंने अपनी नेशन के ऊपर किया। वट वॉज कायद कॉन्सेप्ट ऑफ आवर नेशन? तो कायद का कॉन्सेप्ट ये था कि हम सब जो हैं वो डिफरेंट, हमारी जो है आउटलुक है डिफरेंट, हमारी सकाफ़त है, लैंग्वेज हमारी मुख्तलिफ है, हमारी जो नज़रिए हैं वो डिफरेंट हैं, हमारे नाम डिफरेंट हैं, हमारे जो फ़न है, हमारा अदब है, हमारी जो तारीख़ है, हमारे जो हम अपने कॉर्ड्स, मॉरल एथिक्स जो हैं, एम्बिशंस, हमारी जो अहलियत है, हमारी ख्वाहिशात डिफरेंट है, तो हम कैसे इकट्ठे रह सकते हैं, हम एज अ नेशन ही मुख्तलिफ हैं, ठीक है। तो ये उनका नज़रिया था कौम के ऊपर। थर्ड क्वेश्चन ये है कि व्हाट वाज द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन द व्यू ऑफ कायद-ए-आज़म? तो आइडियोलॉजी उनकी यही थी कि मुसलमान जो हैं वो एक इंडिपेंडेंट नेशन है, मुसलमान जो हैं वो अलग नेशन है, अलग कौम है, तो उनको अगर मर्ज किया जाएगा तो उनकी जो कौमी जो आइडेंटिटी है, कौमी शनाख्त और जो हमारे पास सियासी शनाख्त है वो बुरी तरह मुतासर होगी, इसलिए हम उसके ऊपर रजिस्ट करेंगे, मतलब मुखालफत करेंगे इसकी और मुज़ाहमत करेंगे। तो बेसिकली जो थी आइडियोलॉजी की वो यही थी कि मुसलमान जो हैं वो एक अलग नेशन है, ठीक है, अलग एक कौम है, और बिकॉज ऑफ क्योंकि रिलीजियसली भी डिफरेंट हैं, दैट इज़ वाई उन्होंने कहा था कि आइडियोलॉजी पाकिस्तान की बेस्ड है इसके ऊपर। लेट्स मूव टूवर्ड्स फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट कैन बी पॉसिबल सोल्यूशन टू अवर प्रेजेंट प्रॉब्लम? तो हमारे पास यही जो उनका मोटो है कि फेथ, यूनिटी एंड डिसिप्लिन। फेथ मतलब यकीन रखना, यूनिटी का मतलब है इत्तेहाद, और डिसिप्लिन मतलब नज़्म व ज़ब्त, उसके ऊपर बिलीव करेंगे तो हमारी प्रेजेंट प्रॉब्लम जो हैं वो सॉल्व हो सकती हैं। how can become a strong nation? How can become a strong nation according to कायद-ए-आज़म? उन्होंने कहा था कि अगर मेरी एडवाइस के ऊपर याद रखा जाए, अगर यूथ जो है इसको याद रखे कि अगर वो काम करे, इट इज़ अप टू यू टू वर्क एंड वर्क, काम करो, काम एंड वी आर बाउंड टू सक्सीड। तो हमारी जो मेहनत है वो एक दिन हमारी कामयाबी हमारी ज़रूर कदम चूमेगी अगर हम लोग मेहनत करेंगे। तो कामयाबी का सिर्फ यही राज है कि आप मेहनत करें, वर्क हार्ड, ठीक है, और वर्क एंड वर्क, और हर वक्त काम करें, जिससे क्या होगा कि आपकी कामयाबी आपको मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि हार्ड वर्क ऑलवेज पेज ऑफ। सो that's all from my side. If you have any queries you can ask me in the comment section. So please like, subscribe and share my channel. Thank you for watching.